से माफी मांगे। तुम हट जाओ यार, हट साहब जाओ। आप सेंटर में आ जाइए। हाँ आप कौन हटा रहा है? सर ये लोग मुसलसल धक्के दिए जा रहे हैं। नहीं, ऐसे नहीं। कुछ भी नहीं। ये हमारे भाई हैं सारे यार। या जुनैद तुम शुरू करो। आप शुरू करें। चल भी रहा है। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो नहायत ही काबिल एहतराम गवर्नर ऑफ सिंध जनाब कामरान तसूरी साहब आपको वेलकम करते हैं। हर साल इस तकरीब का जो इख्तितामी दिन होता है उसमें गवर्नर साहब ज़रूर तशरीफ़ लाते हैं। इस साल भी बहुत कामयाबी के साथ ये आर्ट्स एंड क्राफ्ट फेस्टिवल रखा हमने। एक दो हाईलाइटेड चीज़ें सिर्फ आपको वो मैं बताता चलूँ। सिंध गेम्स इंशाल्लाह होने वाले हैं, उसमें भी आपको हम दावत देंगे। उसमें भी हमने सिंध कल्चरल टैलेंट हंट रखा हुआ है। लेकिन जब हम बिटशाह के मेले में गए थे जहाँ आप भी तशरीफ़ लाए थे, वहाँ पे आर्टिसंस ने एक शिकायत की थी कि उनको प्लेटफॉर्म नहीं मिलता अगर कि कोरोना जैसी वबा आ जाए या फ्लड्स आ जाएं और उस साल का फेस्टिवल कैंसिल हो जाए तो उनको फिर प्लेटफॉर्म नहीं मिलता अपनी चीज़ें बेचने के लिए। तो वो सारे साल तैयार करते हैं, एंड में उनको पता चलता है कि इवेंट ही कैंसिल हो गया, तो दे कैन नॉट सेल देयर थिंग्स। तो इसलिए हमने आर्काइव्स डिपार्टमेंट में एक सिंध कल्चरल मार्ट बनाया है जिसकी ओपनिंग नेक्स्ट वीक है। इंशाल्लाह आपको उसमें भी बुलाएंगे। उसमें हम फ्री ऑफ कॉस्ट इन्हीं आर्टिसंस को जिनसे आप मिलें, कोई दादू से आया है, कोई कंदकोट से आया है, कोई शिकारपुर से आया है, तो इन्हीं आर्टिसंस को वो प्लेटफॉर्म अब दिया जाएगा फ्री ऑफ कॉस्ट। दे विल सेल देयर प्रोडक्ट, वहाँ पे अपनी प्रोडक्ट बेचेंगे और उसका 100% प्रोसीड जो है वो आर्टिसन को ही मिलेगा। एंड देयर इज़ नो रेंट। 6 दिन हफ्ते में वो मार्ट खुलेगा इंशाल्लाह, और जितने ही आर्टिसंस आपको मिले आपको बारी बारी सब वहाँ पे नज़र आएंगे। तो ये एक हाईलाइट थी मेरे ख्याल से सिंध कल्चरल मार्ट, जिसकी शदीद ज़रूरत भी थी क्योंकि लास्ट ईयर फ्लड्स आ गए थे, उससे पहले कोरोना के साल थे, तो इस तरह के इवेंट्स हम नहीं करा पा रहे थे। अगर कामयाब होता तो इंशाल्लाह हर डिवीज़न में हम यही कल्चरल मार्ट बनाएंगे और वहाँ पे आर्टिसंस के हवाले करेंगे। बाकी आपका बहुत शुक्रिया, आवाम का बहुत शुक्रिया, प्रेस का बहुत शुक्रिया। परसों भी मैंने किया था क्योंकि आपकी आँखें और कान, अगर दुनिया की आँखें और कानों तक कोई चीज़ पहुँचती है तो आप सबकी मेहरबानी से पहुँचती है। तो आपका बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। और आर्टिसंस का शुक्रिया, आर्टिस्ट का शुक्रिया, फ़नकार आए हुए हैं उनका शुक्रिया, जो लोग ख़रीद रहे हैं, जो इन्जॉय कर रहे हैं आवाम, उनका बहुत शुक्रिया। आई हैंड ओवर द माइक टू गवर्नर साहब। थैंक यू वेरी मच। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं काबिल एहतराम जुनैद अली शाह साहब, जो निगरां वज़ीर हैं सिंध हुकूमत में, उन्हें और उनकी टीम को, और यहाँ पर इंतहाई काबिल एहतराम मेरे बड़े भाई और अभी नए नए ही वज़ारत का कलमदान लिया है, गो कि कुछ देर हुई लेकिन दुरुस्त हुई, तो मैं अहमद शाह साहब को तहे दिल से यहाँ वेलकम करता हूँ। और मेरे बहुत ही इंतहाई करीबी, जिन्हें मैं प्यार से पाकिस्तान का शाहरुख खान कहता हूँ, अरशद वली मोहम्मद साहब, जो टूरिज़म के मिनिस्टर हैं और बहुत ही काबिल एहतराम हैं, और मैं यहाँ पर इंतहाई मेरे दिल के करीब और बहुत ही प्यारे मेरे हमदर्द खालिद चाचड़ साहब जो कि सेक्रेटरी हैं, उनको भी तहे दिल से यहाँ पर वेलकम करता हूँ, और मीडिया के दोस्तों का, भाइयों का। और यहाँ मेरा एक ये नया दोस्त बना है बीकन हाउस स्कूल का, ये मैं इसके स्कूल मिलने जाऊँगा, मैंने कहा इधर आ जाओ। ये आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में हमारे साथ है। अभी मेरे पास आया था सेल्फ़ी बनवाने, और मैंने इससे पूछा तो इसने कहा मैं बीकन हाउस महमूदाबाद में कैंपस में पढ़ता हूँ, तो मैंने इससे वादा किया है कि मैं इसके स्कूल जाऊँगा इससे मिलने। मैं यहाँ पर जुनैद अली शाह साहब, जब से इस वज़ारत का इन्होंने कलमदान संभाला है, ये नए नए प्रोग्राम्स और इस बात को रोज़ाना सोचते हैं कि किसी तरह से ये टूरिज़म को, कल्चर को बढ़ाएं इस सूबे में और इस शहर में, और इसकी रौनकें दुबाला करें। मैं इनके पास पिछली कोई 3 महीने पहले गया था जब शाह लतीफ़ बिटाई का उर्स था, और वहाँ पर भी इन्होंने बेहतरीन ऑर्गेनाइज़ किया प्रोग्राम, और मैं कहता हूँ वेल ऑर्गेनाइज था, कोई भगदड़ नहीं थी, सब सुकून से आ रहे थे।
ایک میلہ تھا 5 لاکھ کے قریب روزانہ تینوں دن لوگ وہاں پر تھے. اور آج بھی میں یہ سمجھتا ہوں، میں پچھلی بار بھی یہاں آیا تھا جب میں گورنر نہیں تھا ہمارے دوست ناصر شاہ صاحب کے ساتھ، لیکن آپ یقین جانیے ایسا جوش و خروش اور اس طرح کا ویل آرگنائز پروگرام نہیں تھا. میں سمجھتا ہوں یہاں پر اس وقت بھی ہزاروں کی تعداد میں فیملیز اور بچے موجود ہیں. تو یہ اس بات کی نشاندہی ہے کہ ان کا اعتماد بھی ہے اور پروگرام بھی زبردست آرگنائز ہے. اسی طرح جنید علی شاہ صاحب نے کہا کہ پچھلی بار جن لوگوں سے انہوں نے وعدے کیے تھے یا دیکھا تھا کہ ان کی بزنسز نہیں چل رہے، تو دیکھیں یہ اتنا بھی سوچتے ہیں کہ کوئی ایسا موقع ملے کہ ان کے کاروبار، کیونکہ کووڈ کی وجہ سے، سندھ میں سیلاب کی وجہ سے متاثر رہے ہیں پچھلے 3 سال، تو انہوں نے آج اس رونق پروگرام میں ان لوگوں کو بھی موقع دیا کہ وہ اپنی مصنوعات کو یہاں پر پیش کر کے اپنے آگے آنے والے کاروبار کے لیے بڑا جسے کہتے ہیں کہ ان کو موقع ملا. اور مجھے خوشی اس بات کی ہوئی کہ بہت سارے دکانداروں نے، جن میں میری بہنیں بھی تھیں، یہ بھی ایک بہت زبردست بات ہے کہ سندھ سے آئے ہوئے ہمارے ان لوگوں نے فیملی کے ساتھ آ کے اس میں پارٹیسپیٹ کیا. سٹالز پہ میری ادھی بہنیں بیٹھی تھیں اور مجھے کئی لوگوں نے یہ کہا کہ ان کا جو سامان تھا، جو وہ اشیاء لے کر آئے تھے، مصنوعات لائے تھے، وہ ساری کی ساری سیل ہو گئی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں اس پر زوردار تالیاں ہونی چاہیے، اور تالیاں وہ زور سے بجائے جو نوجوان ہو اور اپنی بیوی سے نہ ڈرتا ہو. یعنی میں جو بیوی سے نہ ڈرتا ہو وہ بجائے. دیکھو ارشد ولی صاحب نے بہت ہلکے سے بجائی، ایسے یار تھوڑا، ابھی بھابھی تو ہے ہی نہیں ہماری بہن یہاں پہ، اور جنید علی شاہ صاحب نے اور احمد شاہ صاحب نے تو، اگر میری بہنیں سن رہی ہیں، بھابیاں دونوں سن لیں، زوردار تالیاں بجائیں. تو ارشد ولی صاحب اس میں پیچھے رہ گئے. تو چلیں، اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اسی طرح سے یہ خوشیوں کا سفر اس سندھ کی، جو کہ صوفیاؤں کی دھرتی ہے، خوبصورت، پیارے اور بہت ہی مہمان نواز لوگوں کی دھرتی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ کراچی جو اس معیشت کا پورے پاکستان کی اور تجارت کا مرکز ہے، اور کراچی ایک ماں کا کردار ادا کرتا ہے پورے سندھ سے یا پورے پاکستان سے. کوئی قدرتی آفت ہو یا آپ کے اندر زلزلہ ہو یا کوئی اپنی تجارت کی غرض سے آئے، تو یہ شہر آپ کو ویلکم کرتا ہے. اور آج میں بھی اس شہر قائد کا بیٹا ہونے کے ناطے، اور ہم سب اس شہر قائد کے بیٹے یہیں پیدا ہوئے، یہ دھرتی ہماری ہے، یہ شہر ہمارا ہے، ہم سب آپ کو دل سے یہاں ویلکم کرتے ہیں. اور وہ کیا کہتے ہیں کہ بھلی کار چاہتا خوش آمدید، بھلی کار، واہ، بھلی کرے آیا. چلیں جی، تو سٹھو آ، خوش آ، چلیں جی، تمام سٹھو آ، بھلی کرے آیا. تو ایک بار سب زور سے کیا کہیں گے؟ پاکستان بھلی کار. اچھے ہو، چلو بھلی کرے آیا. شکریہ. ادھر سے